5 टाइम हम दुआ करते हैं रब्बना फिल्ली वली वाली दैया वलिल मोमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। एक दुआ वो है जो ची करो या पी करो करनी ही पैंदी है, तो एक दुआ वो है वल्लज़ीन जाऊ मिन बअदिहिम यक़ूलून रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीन सबक़ूना बिल ईमान। जो ची पी के बगैर ही पड़ी जाती है और खुश होकर की जाती है और उसका टाइम कोई मुकर्रर नहीं, उजीबु दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली वल युमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। फरमा कह दो इन बंदों से कि रब्बुल आलमीन फरमाता है जब भी दुआ करोगे तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। नमाज के अंदर वाली तो करनी ही करनी है, उसकी पाबंदी लाजमी है, मगर उसके बगैर जब भी करोगे या अल्लाह तीजे नु कर लिया कि जब भी करो, या अल्लाह जुमरात को हफ्ते में जब भी करो, जुमरात आ गई ना, या अल्लाह त्रिया नु चानिया नु कि जब भी करो, या अल्लाह अद्धे साल सालाना पूरा साल कि जब भी करो। एक बंदा कहने लगा नहीं आप मुकर्रर करते हैं, मुकर्रर। तो मैंने कहा मुकर्रर तो आप भी 5 टाइम नमाजों को करते हैं, ना हुजूर ने की ना सहाबा ने की, ये क्यों करते हैं? 1:30 बजे जोहर की नमाज, 1:45 बजे, ये कौन से सहाबी ने की है? बोल बताओ कहां लिखा है कुरान और हदीस में? फिर कोई मस्जिद दिखा दो जहां नमाज का टाइम मुकर्रर ना हो, हर जगह है, तो फिर बताओ क्यों है? तो कहेंगे नहीं वो सहूलत के लिए है, तो ये भी सहूलत के लिए है। ये फर्ज वाजिब नहीं है कि जुमरात को ही करनी है, तो इतवार को कर लिया करो, हफ्ते को कर लिया करो। दुआ सलाहुल मोमिन, दुआ मोमिन का हथियार है, हथियार छोड़ देता है। तुम जनाजे के बाद नहीं मांगनी, फलाने के बाद नहीं मांगनी, क्योंकि हुजूर नहीं मांगी, हुजूर ने मना किया है, तो बोल ये दलील बताओ कि हुजूर ने मना कब किया जनाजे के बाद नहीं करनी। हम मुस्लिम शरीफ से दिखाएंगे, हुजूर ने फरमाया इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यति फखलिसू लहु दुआ, जब मैयत पर जनाजा पढ़ चुको तो पढ़ने के बाद खालिस उसके लिए दुआ करो। फइज़ा फरगता फंसब, जब फारिग हो जाओ नमाज से तो क्या करो? दुआ करो। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु किसके मजार पे गए? आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजार पे। मजार पे जाना हुसैन की सुन्नत है, हुसैन की सुन्नत है। आप तारीख की हर किताब उठाएं, हर किताब में दर्ज है। पहले गए इमाम हुसैन अपने नाना जान के मजार पे, कब्र अनवर पे। देखिए आपका नवासा जा रहा है, कोई घबराहट नहीं है, कोई दिल में किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। हम कटने के लिए जा रहे, नाना जान वो क्या किसी ने कहा था, नाना तेरे करम के खजीने की खैर हो, नाना तेरे करम के खजीने की खैर हो, मैं जा रहा हूं तेरे मदीने की खैर हो। पता चला मजहब के लिए वतन छोड़ना हुसैन की सुन्नत है। वतन मुझे बहुत प्यारा है, फिर मदीने जैसा। लेकिन या रसूल अल्लाह वादे का टाइम आ गया है, अब वक्त है इलाए कलिमतुल हक का, अब वक्त है जाबिर के सामने डट जाने का, अब वक्त है जालिम के सामने जा खड़े हो जाने का। अब मैं खड़ा हूं और मैं यहां से जा रहा हूं, और आका इसलिए जा रहा हूं। लोगों ने पूछा आप यहां हैं, जा क्यों रहे? कहा मदीना मुझे इतना अजीज है कि यहां मैं अपना खून भी नहीं गिरने देता, मैं नहीं चाहता यहां खून हो। आज से आप देख लें, 1 सदी पुरानी बात है, 1900 तकरीबन 25-26 में जिस मदीना मक्का को छोड़ के हजरत इमाम हुसैन गए थे कि यहां खून रेजी ना हो, करबला चले गए थे, दूर चले गए थे। आज से 1 सदी पुरानी बात है, 1925 या 26 में अहले वहाबिया ने वहां कब्जा किया तो 200 उलमा को शहीद किया, खून रेजी हुई। अहले सुन्नत को हटा के जो या रसूल अल्लाह कहने वाले थे, जो या गौसे आजम कहने वाले, उस्मान के मजार को गिराया, खलीफा सिबुम हजरत सैयदा फातिमा के मजार को गिराया, हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला हुजूर की वालदा का मजार गिराया, और दीगर साहबा के बेशुमार गिरा के जन्नतुल बकी। और अब भी हर साल वहां पे जनाब गिरा गुरु के, फिर कब्र के ऊपर कब्र, कब्र के ऊपर कब्र, कब्र के ऊपर। इमाम हुसैन ने आखिरी मर्तबा सलाम पेश किया, दुआ की, इजाजत मांगी और वहां से तशरीफ ले गए। मक्का गए, पहले फिर मक्का हाजिरी दी, बैतुल्लाह का तवाफ किया, फिर वहां से भी छोड़ा कि ये काबा छोड़ने का दिल तो नहीं करता, मगर जब इस्लाम पे बात आ जाए वतन भी छोड़ा जाता है, काबे से भी दूर जाया जाता है। कई लोग जब आकर हमें इस तरह की बातें करते हैं, आपको क्या मालूम कि यजीदी भी 5 टाइम नमाज पढ़ते थे, इमाम हुसैन भी अपने साथियों के साथ, अपने बच्चों के साथ 5 टाइम नमाज पढ़ते थे। आप किसके साथ हैं? सारे बोलो।
یہ گل میں کرا تو تسی کہتے فرقہ بندی ہے، سب کے پیچھے ہو جاتی ہے. اے میں کرا تو حسینی نہیں ہاں، تو امام حسین کرن تو ٹھیک ہے. 22,000 یزیدی 5 ٹائم اذان بھی ہو رہی ہے، نماز بھی ہو رہی ہے، دور دراز کا علاقہ بھی نہیں کہ یہاں گولیوں سے لڑائی ہو رہی ہے. اس وقت تیروں تلواروں سے لڑائی پاس ہے، وہ ادھر ہے یہ ادھر ہے، پاس ہے. ہاں 5 ٹائم نماز ایک دوسرے کے پیچھے پڑھ سکتے تھے. پر اے حسین وہ تو یزیدی ہیں، آپ تو امام حسین ہیں. آپ فرقہ واریت گویا کہ ختم کر دیتے، ان کے پیچھے نماز پڑھ کے پتہ چل جاتا صبح قیامت تک سب کے پیچھے ہی نماز ہو جاتی ہے. اور آل رسول کا دشمن بھی ہو تو نماز ہو جاتی ہے، یا علی کا قائل نہ بھی ہو تب بھی ہو جاتی ہے. ہمیں بتاتے تھا کہ ہم بھی مان لیتے، امام حسین کے خلاف یہ کہہ دے کہ بغاوت کرنے والے تھے، باغی تھے، پھر بھی نماز ہو جاتی ہے، تب ہم کہہ لیں گے. لیکن قسم کعبہ کے رب کی، امام حسین نے ایک نماز پڑھی، نماز نہ پڑھ کے بتایا نماز ان کے پیچھے ہے جو آل رسول کے ماننے والے ہوں. تو آل رسول کو نہ مانے اس کے پیچھے نماز، اور جو مصطفیٰ کا گستاخ ہو اس کے پیچھے نماز کیسے ہوتی ہے؟ آپ سارے خطبے پڑھے امام حسین کے، ہر خطبے میں آپ کو یہ ملے گا کہ امام حسین فرماتے تھے میں بیعت اس لیے نہیں کرتا کیونکہ وہ شرابی ہے، کیونکہ وہ بے نمازی ہے، کیونکہ وہ ناچ گانے کا دل دادا ہے. اس لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھی، اس لیے کہ وہ شراب کا عادی تھا. اچھا وہ جو نماز پڑھ رہے تھے وہ بھی شراب کے عادی تھے؟ وہ تو نہیں تھے، لیکن وہ کھڑے غرض کے ساتھ تھے. کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ فلانے نے گستاخی کی ہے نا، یہ جو ہے اس نے تو نہیں کی. میں نے کہا دیکھ کھڑا کدھر ہے. 7 محرم تک بار بار وفود کا آتے رہے اور ان سے بات چیت ہوتی رہی، اور 7 محرم الحرام گزر گیا تو اس وقت آرڈر جاری ہو گیا حکومت کی طرف سے کہ ان کا پانی بند کر کے بلیک میل کر دیا جائے. کیونکہ جب یہ بلیک میل ہو جائیں گے کہ یار پانی نہیں مل رہا، بچے مرنے لگے ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو خود ہی کہیں گے اچھا میں بیعت کرتا ہوں. جب اس طرح سے بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی تو امام حسین پھر بھی ان کی باتوں میں نہ آئے. اب 9 اور 10 محرم کی درمیانی رات ظہور نے آ کر کہا کہ حضور ان کی طرف سے مجھے ارادے اچھے نہیں لگ رہے، آپ مہربانی کریں بیعت کر لیں. وقتی طور پہ تو آپ یہاں سے چلے جائیں مدینہ پاک، بعد میں ہم خود ہی جب سٹیبل ہو جائیں گے، مضبوط ہو جائیں گے، کام کریں گے، لیکن ابھی تھوڑا سا کر لیں. امام پاک نے فرمایا میں کر لیتا، پر رات کو مجھے نانا جان خواب میں آئے. فرمایا کہ اے حسین اگر آج تو واپس پلٹ کے چلا گیا اور بیعت کر لی گئی تو صبح قیامت تک رواج پڑ جائے گا، ریت پڑ جائے گی کہ ٹھیک ہے مجبوری ہو کہ یہ ہے وہ ہے، لوگ عزیمت کا رستہ ہی چھوڑ دیں گے، وہ کہیں گے رخصت ہے لہذا چپ کر کے بیٹھے رہو، کوئی کام بھی نہیں کرنا. تو اس لیے میں بیعت نہیں کر سکتا، چاہے اس کے لیے مجھے اپنی گردن کٹانی پڑے. اب جب یہ آخری ورڈ سنے تو ہور پیچھے ہو گیا. تو جی ساری رات گزری اس پورے خانوادے کی عبادت الہی میں. ایک روایت کے مطابق امام پاک نے دیا بند کیا گیا، روشنی ختم کی گئی کہ کوئی جانا چاہے تو ہم اسے پہچانیں گے بھی نہیں. اور صبح قیامت کو امام حسین نے فرمایا میں اس کے اوپر کوئی گرفت بھی نہیں کروں گا، آپ کو فل آزادی ہے ہر ایک کو، میں نہیں جاتا کیونکہ ان کو میرا ہاتھ چاہیے، میری بیعت چاہیے، یہ میرے خون کے پیاسے، آپ سے ان کو کوئی مطلب نہیں ہے، آپ میری وجہ سے مارے جائیں گے، اس لیے آپ جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، میں نہیں جاتا. جب کچھ ٹائم کے بعد دیا جلایا گیا تو ایک بھی ایسا نہیں تھا جو گیا ہو، بلکہ سب رو رو کے کہہ رہے تھے حسین آپ کو چھوڑ کے ہم چلے جائیں تو نانا کو منہ کیا دکھائیں. لو جی رات گزر گئی آہوزاری میں اللہ کی بارگاہ میں، اور امام پاک فرماتے رہے یا اللہ بس ہماری قربانی کو قبول کرنا. چنانچہ صبح ہوئی، انہوں نے کہا جی جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، انہوں نے کہا تیار ہو جاؤ، لیکن ہم جنگ کے لیے آئے نہیں تھے. آخری خطبہ جو دیا وہ خطبہ آپ کی بارگاہ میں بس عرض کرنا ہے، سارا نہیں، ایک اس میں سے جملہ، اے لوگو اگر تم اب بھی باز آ جاؤ تو کل صبح قیامت میں تمہاری شفاعت کروں گا. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. حضرت ہور تو چھلانگ لگا کے آ گئے، باقی سب کے نصیب میں وہی کچھ تھا جو آج تک لانتے ان کے اوپر پڑ رہی ہے.